अस्सलाम वालेकुम नाजरीन फरवरी 1271 ईस्वी में हर जानब से सलेबी जिहाद का ख़तरा टल जाने के बाद सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस ने फौरी तौर पर सलेबी जंगजुओं पर मज़ीद कारी ज़रबें लगाने का फ़ैसला किया। उसने फौरी तौर पर तमाम लश्करों को मुनज़्ज़म किया और बिजली किसी तेज़ी से कहरा से बाहर निकला। ममलूक अफवाज और मुजाहिदीन की जमात सबका कामयाबियों के बहस जिहाद के जज्बे से मामूर थी। उन्हें बखूबी बावर करा दिया गया कि इस मुहिम का मकसद सलेबी जंजीर को पाँच पाँच करना है। सुल्तान बेबरस मुनफरद रास्तों से होता हुआ अर्ज़ मुक़द्दस की जानब बढ़ा। सुल्तान बेबरस के कूच की खबर सुनते ही सलेबी सरदारों में बेचैनी पैदा हो गई। इस्लामी लश्कर की नकल व हरकत इस कदर तेज़ थी कि सलेबी सरदारों के लिए सुल्तान बेबरस के अज़ैम को भांपना महल था। वो अपने तौर पर हिफाजती इक़दाम करते रहे। वो अभी इस्लामी लश्कर के बारे में क्या सराहना कर रहे थे कि सुल्तान बेबरस एक तवील चक्कर काट कर अपने लश्करों समेत 24 मार्च 1271 ईस्वी को कल्ला हसन कराद के सामने नमूदार हुआ और आनन फानन उसका मुहासरा कर लिया। कल्ला हसन कराद एक गोल बंजर पहाड़ी की चोटी पर तामीर किया गया था। यह नहायत ज़बरदस्त और मुस्तहकम कला था जिसे करून वस्ता के कलों में सबसे ज़्यादा महफूज होने का एजाज़ हासिल था। ये उस शुमाली दरे का पासबान था जो तराबलुस को तरतूस से और हमाद को हिम से जोड़ता था। यह बहुत बड़े मैदानी इलाके के बिल्कुल वस्त में तामीर किया गया था। इस किले में बेक वक्त 2000 सिपाही ठहर सकते थे। कल्ला हसन कराद तराबलुस शाम के काउंट के तसर्रुफ में था। इस किले में ख़ास तौर पर हैकली जंगजू तैनात किए गए थे जो टेम्पलर्स कहलाते थे। सुल्तान बेबरस ने नहायत सोचो विचार के बाद इस किले का मुहासरा किया था। सलेबी जंगजू किला बंद होकर मुकाबला करते रहे। रोज़ाना फसील से तीरों की बौछार होती है और इस्लामी लश्कर की जानब से संगबारी की जाती है। 15 दिन की मुसलसल लड़ाई के बाद सलेबी जंगजुओं को यकीन हो गया कि इस्लामी लश्कर से मुकाबला मुमकिन नहीं है। उन्होंने फसील पर सफ़ेद परचम लहरा दिया। सुल्तान बेबरस ने लड़ाई रोक देने का हुक्म दिया। सलेबी सफ़र सुल्तान बेबरस के पास पहुँची और अमान की तलब हुई। सुल्तान बेबरस ने सिर्फ इस शर्त पर उन्हें अमान दी कि वह फौरी तौर पर किला खाली कर दें और किसी किस्म का कोई हरबी सामान साथ न लें। अगर किसी ने गलत हरकत करने की कोशिश की तो एक की पादाश में तमाम अफराद को बिला दरीक तय कर दिया जाएगा। हैकली जंगजू ने जान बख्शी को गनीमत जानकर फौरी तौर पर किला खाली कर दिया और खामोशी से सोर व सैदा की जानब रवाना हो गया। सुल्तान बेबरस ने किला पर कब्जा करने के बाद उसकी मुरम्मत कराई और उसकी फसील पर अपनी फतह का कुतबा लगा दिया। मुजाहिदीन की 2000 फौज को यहाँ मुस्तकिल तौर पर ठहराया गया। चंद दिन कल्ला हसन कराद में क़याम करने के बाद सुल्तान बेबरस ने तमाम लश्करों को दोबारा मुतहर्रिक किया और सोर सैदा के दरमियान से होता हुआ सीधा तराबुलुस शाम जा पहुँचा। तमाम लश्कर तराबुलुस शाम की फसील के गिरद फैल गया और मुहासरा कर लिया गया। तराबुलुस शाम को तीसरी मरतबा मुहासरे में लिया गया था। इससे पहले 2 मरतबा सुल्तान बेबरस अचानक वहाँ से मुहासरा उठाकर दूसरी जानब निकल गया था। इस्लामी लश्कर इस मरतबा मुहासरे पर समझ गया कि अब उसके फैसले का वक्त आ गया है। तराबुलुस शाम सही मैनों में सलेबी जंगजुओं का सबसे बड़ा और मजबूत किला था। उन्होंने यहाँ बेपनाह अस्करी कुआँ जमा कर रखी थी। तराबुलुस शाम की रैयत ने तीसरी मरतबा इस्लामी लश्कर को मुहासरा किए देखा तो वो परेशान हो गया। तराबुलुस शाम का काउंट तेज़ी से अफवाज को मुनज़्ज़म करने लगा। सुल्तान बेबरस साहब का अंदाज में मुहासरा करने के बाद लापरवाही दिखाई देने लगा। किसी किस्म की अस्करी कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। शायद सुल्तान बेबरस इस इंतज़ार में था कि सलेबी पहल करें, मगर वो भी खामोशी से जायज़ा ले रहे थे। 2 हफ्ते इसी तरह गुजर गए। तराबुलुस शाम के लोग सख्त ज़हनी खिंचाव में मुब्तला होने लगे। 15वें दिन सुल्तान बेबरस ने रात की तारीकी में एक बार फिर मुहासरा ख़त्म किया और वहाँ से मशरक़ की जानब कूच किया। इस्लामी लश्कर सुल्तान बेबरस की इस हिकमत अमली को समझ नहीं पाया। सुल्तान बेबरस बैरूत सोर व सैदा के करीब से गुजरता हुआ सीधा कल्ला उल करीन जा पहुँचा। कल्ला उल करीन के सलेबी जंगजू बिल्कुल लापरवाह थे क्योंकि उन्हें खबर मिल चुकी थी कि इस्लामी लश्कर तराबुलुस शाम का मुहासरा किए हुए है। उनके वहम गुमान में भी नहीं था कि सुल्तान बेबरस अचानक वहाँ पहुँच सकता है। चूँकि कल्ला उल करीन के सलेबी जंगजुओं के लिए यह हमला गैर मुतवक्किय था, लिहाजा वो पूरी तरह संभल नहीं पाया और इस्लामी लश्कर दंदनाता हुआ किले में दाखिल हो गया। सलेबी जंगजुओं ने मदाफत में बेहतरी कोशिशें की मगर उनकी कोई कार्रवाई कारगर साबित नहीं हुई।
انہوں نے فوری طور پر حملہ کی جانب پیغام بھیجا کہ وہ ان کی مدد کریں، مگر دیر ہو چکی تھی۔ اسلامی لشکر قلعہ کے بیرونی استحکامات کو پامال کرتا ہوا اندر پہنچ چکا تھا۔ قلعہ پر قبضہ کرنے میں زیادہ دشواری پیش نہیں آئی۔ صلیبی جنگجوؤں کو آنن فنان ہلاک کر دیا گیا، کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی گئی۔ قبضے کے فوراً بعد قلعہ کو منہدم کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا۔ مجاہدین کدالیں لے کر قلعہ پر ٹوٹ پڑے اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے قلعہ کی بنیادیں تک کھود دی گئیں۔ سلطان بیبرس کا ارادہ تھا کہ مزید پیش قدمی کی جائے، مگر کسی خیال سے اس نے تمام لشکر کو قاہرہ واپس لوٹنے کا حکم دیا۔ ناظرین، فدائی شیخ الرئیس کبیر الدین کے پاس کئی دن سے مسلسل ایسی خبریں پہنچ رہی تھیں جن سے یہ معلوم ہوتا تھا کہ شیخ ابو راضیہ کسی خوف میں مبتلا ہو چکا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ شیخ الرئیس نے 2 خفیہ غلاموں کو اس کی نگرانی پر وجہ تعینات کر دیا تاکہ وہ اس پراسرار خوف کا راز تلاش کریں۔ سب سے اہم بات یہ تھی کہ شیخ ابو راضیہ جس طرح پہلے اس کے ساتھ رہا کرتا تھا اس میں بھی فرق پیدا ہو چکا تھا۔ شیخ الرئیس جب بھی اس کے بارے میں دریافت کرتا تو اسے یہی معلوم ہوتا کہ وہ اپنے کمرے میں موجود ہے اور اس کی طبیعت ناساز ہے۔ شیخ الرئیس نے فدائی طبیب کو اس کے معائنے کے لیے بھیجا۔ اسی طبیب نے شیخ ابو راضیہ کی طبیعت کا جائزہ لے کر یہ حیرت انگیز انکشاف کیا کہ وہ کسی نامعلوم خوف کا شکار ہے۔ یہ سن کر شیخ الرئیس پریشان ہو گیا، کیونکہ شیخ ابو راضیہ اس کا ایک اہم اور کلیدی دست راز تھا۔ اس کے بغیر وہ سلطنت کیستان کے قیام کا سوچنا بھی محال سمجھتا تھا۔ اس نے کئی بار کوشش کی کہ وہ خود شیخ ابو راضیہ کے پاس جائے اور اس خوف و بیماری کی وجہ معلوم کرے، مگر دوسری مصروفیات نے اسے ایسا الجھایا کہ وہ کچھ عرصے کے لیے شیخ ابو راضیہ کو ہی فراموش کر بیٹھا۔ اس شام اسے مقرر کردہ مخبر نے جب یہ اطلاع دی کہ اس کا ساتھی کل رات سے لاپتہ ہو گیا ہے تو وہ یہ سن کر دم بخود سا رہ گیا۔ اس نے اسے کڑی ہدایت کی کہ وہ جا کر اسے اچھی طرح تلاش کرے، ممکن ہے کہ وہ قلعہ کے کسی دوسرے حصے میں چلا گیا ہو۔ مخبر غلام تو واپس لوٹ گیا، مگر شیخ الرئیس کے ماتھے پر پریشانی سے بل پڑ گیا۔ کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ کسی غلام کی کسی جگہ پر تقرری کی گئی ہو اور وہ بغیر بتائے وہاں سے ہٹ جائے۔ حالانکہ فدائی غلاموں میں وفاداری اور تعمیل حکم کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ وہ شیخ الرئیس کی حکم عدولی کو گناہ عظیم سمجھتے تھے اور وقت پڑنے پر بلا سوچے سمجھے اپنی جان اس کے لیے قربان کر دیا کرتے تھے۔ شیخ الرئیس کافی دیر تک اس بارے میں سوچتا رہا، مگر وہ کوئی حتمی اندازہ قائم نہ کر سکا۔ اس نے اپنی دوسری مصروفیات ترک کرتے ہوئے اسی وقت شیخ ابو راضیہ سے ملنے کا ارادہ کیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ شیخ ابو راضیہ کے کمرے میں پہنچ چکا تھا۔ شیخ ابو راضیہ کی صورت دیکھ کر اسے شدید جھٹکا لگا، کیونکہ اس کی رنگت زرد پڑ چکی تھی، جیسے اس کے جسم سے خون کا آخری قطرہ بھی نچوڑ لیا گیا ہو۔ وہ چہرے سے کسی خوفناک مرض کا مریض دکھائی دے رہا تھا۔ شیخ الرئیس حیرت بھری نگاہوں سے اسے دیکھتا ہوا ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ شیخ ابو راضیہ بستر پر لیٹا ہوا اس کی جانب عجیب سی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا، جس میں کسی قدر خوف بھی تھا اور پریشانی بھی۔ چند لمحے تک کمرے میں گہرا سکوت طاری رہا۔ شیخ ابو راضیہ، یہ تم نے اپنی کیا حالت بنا رکھی ہے؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ شیخ الرئیس نے دریافت کیا۔ شیخ الرئیس کے ہمدردانہ بول سن کر شیخ ابو راضیہ کے چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ شیخ الرئیس، معلوم نہیں مجھے کیا ہو گیا ہے، رات بھر چین کی نیند سو نہیں پاتا، یوں لگتا ہے جیسے فرشتہ اجل میرے سر پر کھڑا ہے، ابھی میری روح قبض کر لے گا۔ شیخ ابو راضیہ نے صاف گوئی سے جواب دیا۔ اس پریشانی کی کوئی وجہ بھی تو ہوگی؟ شیخ الرئیس نے حیرت سے پوچھا۔ وجہ تو ابھی تک میری اپنی سمجھ میں نہیں آ سکی، آپ کو کیا بتاؤں؟ میرا خیال ہے تمہیں کچھ دن قلعہ کی آب و ہوا تبدیل کر لینا چاہیے۔ تم ایسا کرو کہ قلعہ کہف میں چلے جاؤ، وہاں کا موسم بھی خوشگوار ہے اور قلعہ بھی ہوادار ہے۔ یہاں مزید کچھ دن رہے تو یقیناً جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، شیخ الرئیس نے مشورہ دیا۔ شیخ ابو راضیہ یہ سن کر بوکھلا سا گیا، اس کے چہرے کی رنگت اڑنے لگی۔ یہ خیال اس کے دل و دماغ پر زلزلہ طاری کیے ہوئے تھا کہ اس کی باری آ چکی ہے۔ شیخ الرئیس اسے قلعہ سے باہر بھیج کر ہلاک کروانا چاہتا ہے۔ نہیں، میں یہیں ٹھیک ہوں، شیخ ابو راضیہ گھبرائے ہوئے لہجے میں بولا۔ شیخ الرئیس اس کی بدلتی ہوئی کیفیت دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ وہ اس کیفیت کو کوئی نام نہیں دے پایا۔ شیخ ابو راضیہ نے اسی وقت غلام کو پانی کے لیے آواز دی۔ ایک غلام کمرے میں داخل ہوا۔ غلام نے عجیب سا چوغا پہن رکھا تھا کہ اس کا چہرہ بھی اس میں چھپ گیا تھا۔ اس کی صورت دیکھ کر شیخ ابو راضیہ کی رنگت پیلی پڑنے لگی۔
شیخ الرئیس کو یہ اندازہ لگانے میں دیر نہیں لگی کہ وہ اپنے تخیل میں اسے موت کے فرشتے سے تشبیہ دے رہا ہے۔ اس نے فوری طور پر غلام کو لباس تبدیل کرنے کا حکم دیا۔ غلام حکم کی تعمیل کے لیے واپس لوٹنے لگا تو شیخ ابو رضیہ نے پہلے پانی پلانے کا اصرار کیا۔ غلام تذبذب میں پڑ گیا۔ شیخ الرئیس نے شیخ ابو رضیہ کو پانی پلانے کا اشارہ کیا۔ غلام تیزی سے ایک طرف پڑے ہوئے سرائی نما برتن میں سے پیالے میں پانی ڈالنے لگا۔ غلام نے پانی شیخ ابو رضیہ کی جانب بڑھایا تو وہ تیزی سے پانی کے گھونٹ حلق سے اتارنے لگا۔ شیخ الرئیس اس کی ناگفتہ بے حالت اور عجیب حرکات پر سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اس نے غلام کو اشارہ کیا کہ اسے بھی پانی پلایا جائے۔ غلام نے تیزی سے ایک دوسرے پیالے میں پانی بھر کر اس کی جانب بڑھایا۔ شیخ الرئیس دھیمے انداز میں پانی پینے لگا۔ پانی پی کر اس نے پیالہ غلام کی جانب بڑھایا اور اسے جانے کے لیے کہا۔ غلام کے جاتے ہی وہ دوبارہ شیخ ابو رضیہ کی جانب متوجہ ہوا۔ میں سمجھ نہیں پایا کہ تمہاری یہ حالت کیوں کر ہو رہی ہے۔ میں طبیب کو دوبارہ بھیجتا ہوں کہ وہ تمہارا مکمل علاج کرے۔ اگر وہ ناکام رہا تو تم فکر مت کرنا، میں دمشق سے کسی دوسرے طبیب کا انتظام کر دوں گا۔ شیخ الرئیس نے اسے تسلی دی۔ طبیب کہہ رہا تھا کہ مجھے وہم کا مرض لاحق ہو گیا ہے، شاید میں نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ لیا ہے جس نے میرے دل و دماغ پر گہرا اثر ڈالا ہے اور موت کا خوف مجھ پر سوار ہو گیا ہے۔ شیخ ابو رضیہ کی حالت پہلے سے کچھ بہتر لگ رہی تھی۔ شیخ الرئیس کچھ دیر تک بیٹھا اس کا نفسیاتی خوف دور کرنے کی کوشش کرتا رہا، مگر اسے کوئی خاص کامیابی نہیں ہوئی، کیونکہ وہ یہ جانتا ہی نہیں تھا کہ خوف کی اصل وجہ تو خود اس کی اپنی ہی ذات ہے۔ شیخ الرئیس کے واپس جانے کے بعد وہ غلام دوبارہ اندر داخل ہو گیا۔ وہ سیدھا شیخ ابو رضیہ کے پاس چلا آیا اور مدھم آواز میں نسوانی لہجے میں کہا، شیخ ابو رضیہ مبارک ہو، میں نے اپنا وار کر دیا ہے۔ یہ سن کر شیخ ابو رضیہ بستر پر یوں اچھلا جیسے بستر نے کاٹ کھایا ہو۔ وہ اس نسوانی آواز کو پہچان چکا تھا کیونکہ وہ غلام کوئی اور نہیں گل وقوز ہی تھی۔ ناظرین، سلطان بیبرس کی پے در پے فتوحات نے صلیبی سرداروں اور لشکروں کو دہشت زدہ کر دیا تھا۔ سلطان بیبرس کی مخصوص حکمت عملی کے باعث صلیبی گروہوں میں بے یقینی بڑھتی چلی گئی۔ خوف و ہراس کے اس عالم میں زندگی بسر کرنا ان کے بس سے باہر ہونے لگا۔ صلیبی زنجیر کے کئی چھوٹے قلعے اس خون ریزی سے خود بخود دستبردار ہو گیا۔ صلیبی آبادی میں نقل مکانی کا عمل شروع ہو گیا۔ نصرانی زیادہ تر ارض مقدس سے واپس آرمینیا و قسطنطنیہ واپس لوٹنے لگے۔ البتہ کچھ مضبوط قلعوں سے دستبرداری اختیار نہیں کی گئی۔ ان قلعوں میں المرکب، طرطوس، عکا، طرابلس الشام، بیروت، سور اور سیدا نمایاں شامل تھے۔ اسلامی لشکر کی فاتحانہ یلغار سے تمام صلیبی قلعوں کو اپنا مستقبل تاریک دکھائی دے رہا تھا۔ تمام صلیبی قلعوں کے سرداروں نے ایک مشترکہ مجلس کا اہتمام کیا اور سر جوڑ کر بیٹھ گیا۔ کافی بحث و تمہیز کے بعد یہ طے پایا کہ کسی قسم کی مشترکہ عسکری کارروائی کی بجائے سلطان بیبرس سے صلح و دوستی کی درخواست کی جائے۔ یہ فیصلہ کرنے کے بعد تمام قلعوں کے حاکموں نے قاہرہ کی جانب قاصد روانہ کرنا شروع کر دیا۔ ان کے ذریعے نہایت لجاجت امیز پیرائی میں امان و صلح کا پیغام دیا گیا اور ہر قسم کی شرائط بلا تعامل تسلیم کرنے کا عہد کیا گیا تھا۔ سلطان بیبرس بڑا وسیع الظرف اور ہمدرد انسان بھی تھا۔ صلیبی گروہوں کی منت سماجت پر اس کا دل پسیج گیا۔ وہ دل سے ان مفسدوں کی ارض مقدس پر موجودگی کو اچھا نہیں سمجھتا تھا، مگر ان کے مسلسل پیغامات کو رد کرنا بھی اس کی شان کے خلاف تھا۔ اس نے کچھ شرائط ان کے سامنے رکھیں جن کی روح سے صلیبی گروہ اس بات کے پابند تھے کہ وہ اپنے اپنے قلعوں کے استحکامات میں اضافہ نہیں کریں گے اور ان شہروں میں مقیم مسلمانوں کے ساتھ رواداری کا برتاؤ کریں گے۔ نیز نواحی علاقوں کی مسلمان آبادی سے بھی کسی قسم کی چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے۔ نہ تو صلیبی گروہ سمندری راستوں سے کمک منگوائیں گے اور نہ ہی ان راستوں کو اپنا تصرف میں رکھ سکیں گے۔ اس کے علاوہ صلیبی گروہ الخانی منگولوں کی کسی بھی قسم کی معاونت نہیں کریں گے اور نہ ہی کسی اسلام دشمن تحریک کو تقویت دیں گے۔ صلیبی گروہوں نے فوراً ان شرائط پر آمادگی ظاہر کر دی اور 1272 عیسوی بمطابق 671 ہجری کے اوائل میں باقاعدہ ایک معاہدہ ضبط تحریر میں لایا گیا، جس کی روح سے تمام سلطنت میں 10 سال 10 مہینے کا امن محفوظ کر لیا گیا۔ اس معاہدے کو مؤثر بنانے کے لیے شاہ انگلستان ایڈورڈ اول پلانٹ چنٹ، یروشلم کے سابق بادشاہ حفصائم اور انطاکیہ کے سابق بادشاہ بہمن نے دستخط کیے۔ معاہدے کی روح سے سلطان بیبرس صرف اسی صورت میں صلیبی علاقوں پر حملہ آور ہو سکتا تھا جب نصرانی معاہدے کی شقوں کی خلاف ورزی کرتے۔ یہ بات سلطان بیبرس اچھی طرح جانتا تھا کہ صلیبی گروہ عہد و پیمان پر زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتے،
खिलाफ वर्जी बहुत जल्द ही वजूद में आ जाएगी। नाजरीन, मतीउद्दीन कामयाबी की मंजिल के बिल्कुल करीब पहुंच चुका था कि सुल्तान बेबरस ने उसे हमेशा के लिए नाकामी के तरीक अंधेरों में धकेल दिया था। मतीउद्दीन को इस बात का कभी एहसास ही नहीं हुआ था कि अर्ज़ की सूरत में मिलने वाला हमदर्द दोस्त कोई और नहीं बल्कि सुल्तान बेबरस ही हो सकता है। यह इंकशाफ ज़िंदगी के जिस मोड़ पर हुआ था उसने मतीउद्दीन के असाब पर बेहद बुरा असर डाला था। वो बड़ी कठिन राहें तय करता हुआ कसर खिलाफत तक पहुंचा था। उसे अब खुद पर गुस्सा आ रहा था कि वो इतने दिनों से खलीफा के साथ मौजूद था कि मौका पाकर आसानी से खलीफा अल-हकम बिन अम्रिल्लाह को कत्ल कर सकता था, मगर वो खामखा मामला को तूल देता चला गया। सुल्तान बेबरस निहायत ज़हीन और होशमंद शख्स था जिसने महज चंद की साथ की बिना पर दरपेश खतरे की बू सूंघ ली थी। मतीउद्दीन तरीक कमरे में लोहे की जंजीरों में जकड़ा गया था। अगर वो किसी जानिब हरकत करता तो जंजीरें इस कदर शोर मचाती कि बैर खड़े मुहाफिज को भी उसके हिलने जुलने की खबर हो जाती। इस कमरे की छत में एक छोटा सा रोशनदान था जिसमें रोशनी की कलील मिकदार दाखिल हो रही थी। इससे कमरे की तरीकी तो नहीं छटती थी, मगर दिन और रात में तमीज़ यकीनन की जा सकती थी। कई माह इसी हालत में गुजर गया। खाना खिलाने के अलावा ना तो कोई उसके पास आता और ना ही कोई दूसरी बात की जाती थी। मतीउद्दीन की हालत काफ़ी हद तक बिगड़ चुकी थी। दाढ़ी और सर के बाल बढ़कर बेतरतीब हो गया और कपड़े चीथड़ों में बदल गया। इस नागुफ्ता हालत में भी उसमें अभी ज़िंदगी की रमक बाकी थी। फिर एक दिन कुदरत को उस पर तरस आ ही गया। एक बूढ़ा शख्स कैदी की सूरत में जिंदा खाना में पहुंचा दिया गया। उसे बिल्कुल उसके पहलू में जंजीरों से जकड़ दिया गया। मतीउद्दीन ने बमुश्किल उसकी सूरत देखी। तारीकी में उसकी सफ़ेद दाढ़ी और बालों के सिवा कुछ और दिखाई नहीं देता था। बूढ़ा शख्स खामोशी से बैठा रहा तो मतीउद्दीन ने अजियतनाक मुस्कुराहट से उसकी जानब देखा। बूढ़ा सर झुकाए हुए था। बड़े मियाँ इस उम्र में जिंदा खाने में क्यों कर पहुँचे? मतीउद्दीन ने पूछा। बूढ़ा शख्स आवाज़ सुनकर चौंक पड़ा और आंखें फाड़कर यूं उसकी जानब देखने लगा जैसे उसे यह मालूम ही ना हो सका था कि जिंदा खाने में पहले से कोई कैदी मौजूद था। कौन हो भैया? मेरी निगाह कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं रही। बूढ़ा शख्स कपकपाती हुई आवाज़ में बोला। बड़े मियाँ, इस तरीके में अच्छी निगाह भी काम करना छोड़ जाती है। मतीउद्दीन नरमी से बोला। बूढ़े शख्स ने यूं इस बात में सर हिलाया जैसे उसे इस तरह का तजर्बा रहा हो। तुम कब से यहाँ पड़े हो? बूढ़े शख्स ने सवाल किया। सही तरह से कुछ मालूम नहीं, शायद साल से ज़्यादा अरसा गुजर गया है या फिर कई साल गुजर गए हैं। मतीउद्दीन धीरे से हंसकर बोला। जिंदा दिल मालूम होते हो, किस जुर्म की सज़ा काट रहे हो? बूढ़ा शख्स बोला। मोहब्बत की। मतीउद्दीन तलखी से हनकारा। कैसी मोहब्बत थी जिसका अंजाम यह जिंदा खाना बन गया? बूढ़ा शख्स कुछ न समझते हुए बोला। बड़े मियाँ, कभी कभी इंसान मोहब्बत के पीछे अपना सब कुछ दांव पर लगा देता है और फिर जब नाकामी से दो चार होता है तो उसकी अकल और दानिश भी साथ छोड़ जाती है। खोखली यादें, तड़पते हुए अरमान, देखे हुए सपनों के निश्चर उसे हमेशा कचूके लगाते रहते हैं। पक्के आशिक लगते हो। बूढ़ा शख्स उसकी बात पर हंस दिया। तुम सुनाओ बड़े मियाँ, तुम कौन सी उल्फत की पादाश में इधर की हवा खाने आ निकले? लड़के, बस इसी रसवाई की कसर बाकी रह गई थी। जिंदगी भर की कमाई हुई इज्जत हासत हमदर्दों की नज़र हो गई। अब यह ख्याल आया ही था कि अल्लाह अल्लाह क्या करूं, मगर वक्त ने धोखा दे दिया। मेरे हाथों से एक इंसानी जान हमेशा के लिए खामोश हो गई। काजी ने मुझे 3 दिन की मोहलत बख्शते हुए मौत का फरमान सुनाया है कि दिल खोल कर तौबा इस्तगफार कर लो। अब ये 3 दिन की ज़िंदगी ही बाकी रह गई है। महज कत्ल के जुर्म में जिंदा खाने में लाया जाना मेरे लिए नई बात है। मतीउद्दीन हैरत से बोला। बूढ़ा शख्स सर झुकाए खामोश रहा। बड़े मियाँ, कुछ बातें करो, मैं तवील खामोशी से उकता चुका हूँ। चलो इन 3 दिनों में ही कुछ बार हल्का कर लेने दो। मतीउद्दीन सकूत के बढ़ते हुए लम्हात से घबरा सा गया। मैं क्या बातें करूँ? मुझे तो ज़िंदगी भर की कमाई हुई इज्जत का गम खाई जा रहा है। बूढ़े शख्स के लहजे में गहरी अफसरदगी झलकने लगी। जो वक्त हाथ से ही निकल गया है उसका गम करने की क्या ज़रूरत है? चलो मैं ही तुम्हारा दिल बहला देता हूँ। तुम मेरी मोहब्बत भरी कहानी सुनोगे क्या? मतीउद्दीन बेदिली से हंसता हुआ बोला। बूढ़े शख्स ने कोई जवाब नहीं दिया। मतीउद्दीन खुद ही शुरू हो गया। बूढ़े की रफाकत पाकर वो अपने दिल का भार कम करना चाहता था। ये अलग बात थी कि उसे बूढ़े शख्स की यासियत और अजियत का भरपूर एहसास हो रहा था, मगर वो उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता था। 3 दिन बाद वो ज़िंदगी की कैद से हमेशा के लिए आज़ाद हो जाएगा,
मगर मतीउद्दीन को कितना अरसा मजीद अभी जिंदा खाने में रहना था कुछ मालूम नहीं था। वह इन 3 दिनों में आइंदा बीते हुए अरसे की प्यास मिटा लेना चाहता था। मतीउद्दीन ने बूढ़े शख्स को अपने बारे में बताया कि वो सराय में अपने बूढ़े बाप नूरुद्दीन के साथ कैसे रहा करता था। सराय के हालात बताने के बाद उसने गुलवकूद का जिक्र छेड़ दिया जो उसकी पहली और आखिरी मोहब्बत थी। बरकई खान से मुलाकात, कौसर गर पर शिकार और ज़िंदगी का पहला हादसा कबीला कौसर गर की कैद, सरदार मांझी खान का सलूक, कई साल तक भटकने का किस्सा, गुलवकूज की मदद, गुलवकूज के बाप कुरई खान का पुरअसरार कत्ल, गुलवकूज की गिरफ्तारी और गुमशुदगी, मोटे फनाजो खान से मुलाकात, बरकई खान की मुहिम और उससे मुलाकात, सराय की जानिब वापसी, सरदार मांग खान और उसके पोते शंख खान की कहानी, गुलवकूज को आखिरी रस्म की सज़ा, फनाजो खान के साथ कौसर गर का सफ़र, गुलवकूज की पुरअसरार गुमशुदगी, गहनान व शिकनान से मुलाकात, फिदाइयों के रुमाल का किस्सा, बरकई खान का उसे कलाल मौत की जानिब रवाना करना, फिदई शेख से मुलाकात और कलाल मौत की जानिब सफ़र, कलाल मौत में शंख खान से मुलाकात, गुलवकूज की कलाल मौत में मौजूदगी की खबर मिलना, फनाजो खान से गैर मुतवक्किया मुलाकात, एल खानी मंगोलों का कलाल मौत पर हमला, शेख कबीरुद्दीन को फरार होने में मदद देना, शेख कबीरुद्दीन के साथ शाम का सफ़र, वापसी पर अर्ज़क नामी गविया से मुलाकात, सराय का क़यामत, बरकई खान की जानिब गुलवकूज की खबर मिलना, गुलवकूज के लिए शाम का सफ़र, रास्ता भटक कर अर्ज़ कोनिया में पहुँच जाना, गहनानम से मुलाकात, कलाबन यास में पहुँचना, शेख कबीरुद्दीन के साथ झगड़ा और जिंदा खाने की हवा का किस्सा, शेख कबीरुद्दीन के साथ गुलवकूज का मुआहदा, रास्ते में शेख अबू नसर को धोखा देकर मरवाना, सिपाहियों को जल देकर तंतना पहुँचने का किस्सा, तंतना में वली शहर को फरेब देकर माल हासिल करने और कहरा की जानिब आने की कहानी, कहरा में अर्ज़क गविया से मुलाकात और बरकई खान की वफ़ात की खबर मिलना, मिस्री उमरा से तफाकिया मुलाकात और कसर खिलाफत तक रसई, अचानक किस्मत का पलटा खाना और अर्ज़ा का सुल्तान बेबरस निकलना, ये सब वाक़यात तरतीब वार मतीउद्दीन की ज़बान से निकलते चले गए। बूढ़ा शख्स हैरत भरी निगाहों से यह सब सुनता रहा।